बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फॉरेन पॉलिसी मैगजीन जो अपनी ओपिनियंस के हवाले से पूरी दुनिया में जाना जाता है, उसने भारत, चीन और पाकिस्तान की जंग के हवाले से एक रिपोर्ट पेश की है और उसमें ऐसे ऐसे इंकशाफात बताए हैं जो होश उड़ा देने वाले हैं, और वो सब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। डिटेल्स में जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। फॉरेन पॉलिसी मैगजीन को दुनिया का अहम तरीन मैगजीन इसलिए समझा जाता है क्योंकि लोग समझते हैं कि इनकी पेशन गोइयाँ जो होती हैं वो हर्फ ब हर्फ सही साबित होती हैं, लेकिन असल में ये थिंक टैंक्स पर काम करते हैं और ये बड़ी बड़ी ताकतों के जो आगे के प्लान्स हैं वो बताते हैं, और चूंकि ये प्लान्स खुफिया होते हैं इसलिए लोग इनको पेशन गोइयाँ समझते हैं, और जब वो प्लान्स कामयाब होते हैं तो लोग समझते हैं कि ये पेशन गोइयाँ सच साबित हो गई हैं। फॉरेन पॉलिसी ने एक रिपोर्ट शाया की है जिसमें उन्होंने बताया है कि भारत का कोई चांस ही नहीं है कि वो चीन या पाकिस्तान के खिलाफ जंग जीत सके, और इस रिपोर्ट का जो टाइटल उन्होंने लिखा है कि वाई चाइना इज़ विनिंग अगेंस्ट इंडिया, कि चीन भारत से क्यों जीत रहा है। सबसे पहले तो उन्होंने बताया है कि भारत की जो परफॉर्मेंस रही है वो पूरे एशिया में सबसे ख़राब रही है 2020 में इकोनॉमी के हवाले से। अब इस वक्त जो भारत के हालात हैं वो इस कंडीशन में ही नहीं है कि वो छोटी मोटी जंग भी अफोर्ड कर सके, उसके पास इतने पैसे ही नहीं है, और फिर चीन जैसे मुल्क के साथ जंग लड़ना उसके लिए एक बहुत बड़ा बजट चाहिए जो फिलहाल अमेरिका भी अफोर्ड नहीं कर सकता। पाकिस्तान के साथ भी इनके मामलात इंतहाई ख़राब हो चुके हैं और इनके पास कोई लॉन्ग टर्म पॉलिसी ही नहीं है पाकिस्तान के साथ जंग लड़ने के लिए, ना ही इनकी कोई स्ट्रेटजी है। आपको याद होगा 27 फरवरी में इन्होंने क्या किया था, इनकी कोई प्लानिंग नहीं थी, कोई स्ट्रेटजी नहीं थी। हालांकि जो हमला करने वाला होता है उसके पास प्लान्स होते हैं, प्लान ए, प्लान बी, प्लान सी, प्लान डी, और जिस पर हमला होता है उसको तो पता ही नहीं होता। लेकिन सारी दुनिया ने देखा कि पाकिस्तानी फौज की स्ट्रेटजी थी, उनकी प्लानिंग थी, उन्होंने एक ही दिन में कैसा ज़बरदस्त जवाब दिया। इनको तो आज तक समझ ही नहीं आ रही कि इनके साथ हुआ क्या था। वो कौन सी टेक्नोलॉजी थी कि इनके जहाज़ों का जो कम्युनिकेशन सिस्टम है वो पीछे से ब्लॉक हो गया था। वो कौन सी टेक्नोलॉजी थी कि अभिनंदन को पता ही नहीं चला कि वो पाकिस्तान की हदूद में भी दाखिल हो चुका है। वो कौन सी टेक्नोलॉजी थी कि पाकिस्तानी तैयारे आए, इनके आर्मी चीफ को टारगेट करके वापस गए, 6 जगहों पे उन्होंने धमाके किए और इनके रेडार्स तक उनको कैच नहीं कर सके। वो टेक्नोलॉजीज पाकिस्तान इनको नहीं बताता और ना ही चीन बताता है। ये अपने घिसे पिटे हथियारों की शो ऑफ भी करते रहते हैं और उनकी पूजा भी करते रहते हैं। सारी दुनिया जानती है कि अमेरिका का भारत पर दबाव है कि वो चीन के साथ जंग करे, लेकिन फॉरेन पॉलिसी का कहना है कि भारत के पास और कोई हल ही नहीं है सिवाय इसके कि वो बैठकर पॉलिटिकल डायलॉग्स करे। और मोदी सरकार के कई लोग यहाँ आते हैं और हमें बताते हैं कि हम चीन के साथ जंग करने की या जंग के जरिए इन मामलात को हल करने की अहलियत नहीं रखते। इसका एक ही हल है कि बैठें और इन तनाज़ात को डायलॉग्स के जरिए हल करें। तो ये चीज़ें हमें समझ नहीं आती कि भारत तब क्यों नहीं सोचता जब वो साजिशें करता है, जब वो अमेरिका के कहने पर बड़े बड़े मुल्कों के साथ पंगे ले रहा होता है, फॉल्स प्रोपेगेंडास कर रहा होता है, साजिशें कर रहा होता है, तब तो वो बहुत बड़ी ताकत बना होता है। फॉरेन पॉलिसी का कहना है कि अगर भारत की चीन के साथ जंग होती है तो भारत की ज़्यादा से ज़्यादा कामयाबी यही हो सकती है कि उनके फौजी अपनी जानें बचा लें। और फिर फॉरेन पॉलिसी का कहना है कि भारत का जो डिफेंस बजट है जो 60% है, वो तो सिर्फ भारत की 14 लाख की जो फौज है उनके एक्सपेंसेस पूरा करने के लिए भी काफ़ी नहीं है। वही सच टीवी उर्दू वाली बात कि एक हजूम है, ये एक फौज नहीं है, ये एक हजूम है, एक लश्कर है। अगर इनको चीन या पाकिस्तान के साथ जंग करनी है तो इनको एक बहुत बड़ा बजट चाहिए जो इस वक्त ये अफोर्ड नहीं कर सकते। वैसे तो आपको नज़र आ रहा होगा कि इन्होंने राफेल लिए हैं, लेकिन वो बड़े पुराने मामलात हैं, और हाल में भी आपको नज़र आ रहा होगा कि ये इसराइल से ड्रोन्स ख़रीद रहे हैं, अमेरिका से चीज़ें ले रहे हैं, लेकिन ये असलहा जंग के लिए नाकाफ़ी है क्योंकि इनका सारे का सारा असलहा पुराना और बेकार है। अगर इनकी पाकिस्तान के साथ जंग होती है तो इनके पास जो असलहा है वो ज़्यादा से ज़्यादा 7 दिनों का है, और वो भी सारे का सारा पुराना और बेकार असलहा।
اب اگلی بات جو فارن پالیسی کہہ رہا ہے اس سے آپ کو سچ ٹی وی اردو کی ساری باتیں یاد آ جائیں گی. فارن پالیسی کہتا ہے کہ مودی کے پاس صرف ایک ہی چیز ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ چھوٹے موٹی چیزوں کو بتنگڑ بنا کے اپنی عوام کو بے وقوف بناتا رہے. ایک چھوٹا سا واقعہ کریٹ کیا جاتا ہے, اس کا بہت بڑے لیول پر پروپیگنڈا کیا جاتا ہے ان کی میڈیا کے ذریعے. پھر ایک جھوٹا ڈرامہ کیا جاتا ہے کہ ہم نے پاکستان کو سبق سکھا دیا ہے. مودی کے پاس اس سے زیادہ کرنے کو کچھ نہیں ہے کہ وہ اپنی عوام کو بے وقوف بنا سکے. آج یہ بات ہم نہیں کہہ رہے, آج یہ بات فارن پالیسی کہہ رہا ہے. اب دنیا کے جو دفاعی تجزیہ نگار ہیں اور خاص طور پر امریکہ یہ بات بہت اچھی طرح سے جانتا ہے کہ انڈیا کسی صورت یہ اہلیت نہیں رکھتا کہ وہ پاکستان سے جنگ جیت سکے. سب جھوٹ ہے, سب دکھاوا ہے. لیکن پاکستان بہت کچھ برداشت کرتا رہا اپنی کمزور معیشت کی وجہ سے. اب بھارت کا پنگا ہو گیا ہے چین کے ساتھ, جس کے پاس پیسہ ہی پیسہ ہے, طاقت ہی طاقت ہے. تو یہاں پر آ کر بھارت بری طرح سے پھنس چکا ہے. پاکستانی فوج کی جو قابلیت ہے, جو ان کی اہلیت ہے, وہ ساری دنیا جانتی ہے. آپ یونائٹڈ نیشنز میں دیکھ لیں. اب بھارت کا تو صرف ایک ہی کام ہے, جھوٹے پروپیگنڈاز کرنا, وہ ان سے باز نہیں آتا. ابھی جو EU ڈس انفو لیب نے جو ان کو پوری دنیا کے سامنے بے نقاب کیا, اس کے بعد دنیا کا کوئی بھی ملک ہوتا وہ شرمندگی کی وجہ سے چپ کر کے بیٹھ جاتا. اس کے بعد انہوں نے ایک جھوٹا پروپیگنڈا کیا کہ پاکستانی ایک کرنل ہے یونائٹڈ نیشنز میں اور وہ اسلام کی تبلیغ کر رہا ہے. جو یونائٹڈ نیشنز کے اہلکار ہیں ان کو اسلام کی طرف راغب کر رہا ہے, ان کے مذہب کو چینج کروا رہا ہے. اور یونائٹڈ نیشنز نے اس بات کا نوٹس لے لیا ہے اور پاکستانی کرنل کے اوپر انکوائری ہو رہی ہے اور اس کو جلد سزا ملنے والی ہے. جبکہ حقیقت میں ایسا کچھ ہے ہی نہیں. یونائٹڈ نیشنز نے ایسے کسی واقعے کا نہ نوٹس لیا ہے, نہ ایسی کوئی انکوائری چل رہی ہے. تو EU ڈس انفو لیب کے اتنے بڑے انکشاف کے بعد بھی بھارت اپنی حرکتوں سے باز نہیں آیا. بس یہ جنگ لڑ رہا ہے وہ پاکستانی فوج کے خلاف کہ کس طرح سے اس کو بدنام کیا جا سکے, کس طرح سے اس کا مورال گرایا جائے. اور اس پر بھارت نے اربوں ڈالرز کی انویسٹمنٹ کی ہے, لیکن الحمدللہ ہماری فوج اور زیادہ مضبوط ہوئی ہے. اور جس مقام پر بھارت نے پاکستان کو کھڑا کیا تھا, آج اس مقام پر بھارت خود کھڑا ہے. اور اس پر ہم نے کوئی اربوں ڈالرز کی انویسٹمنٹ نہیں کی, صرف ہماری فوج کی پالیسیز, ہماری خفیہ اداروں کی انٹیلیجنس رپورٹیں اور ہمارے وزیر اعظم عمران خان کی آواز. باقی سب کچھ مودی نے خود ہی کر دیا جو اس نے کرنا تھا. بھارت کو اس جنگ میں امریکہ نے دھکیلا ہے اور بھارت اپنی جھوٹی شان و شوکت بتانے کے لیے اس جنگ میں پھنس چکا ہے. اسے لگتا تھا کہ یہ جنگ بھی وہ جھوٹ اور پروپیگنڈاز کے ذریعے سے ہینڈل کر لے گا, لیکن اب وہ پھنس چکا ہے, اب وہ بچ نہیں سکتا. آپ اس بات سے اندازہ لگائیں کہ چین نے لداخ میں 100 سے زائد لڑاکا طیارے کیوں تعینات کیے ہیں. H-6 بامبرز, S-400 میزائل سسٹم, کون سے ہتھیار وہ وہاں پر لے کر آ چکا ہے, ڈائریکٹ انرجی ویپنز. یہ سب جو تباہی کا سامان ہے یہ چین وہاں پر کیوں لے کر آیا ہے؟ کیا اسے خطرہ ہے کہ بھارت اس پر حملہ کر دے گا اور اس کو بچنے کے لیے یہ ہتھیار چاہیے؟ تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. چین کو ایسا کوئی خطرہ نہیں ہے. پوری دنیا جانتی ہے کہ بھارت چین پر کبھی بھی حملہ نہیں کرے گا. تو پھر اتنے ہتھیار کیوں؟ تو پھر کیا چین نے بھارت پر حملہ کرنا ہے؟ تو ہاں, لیکن وہ اب تک کر کیوں نہیں رہا؟ کیونکہ چین اس انتظار میں بیٹھا ہوا ہے, جیسا کہ ہم نے آپ کو کہا کہ بھارت چین پر حملہ نہیں کر سکتا, لیکن بھارت نے امریکہ کے پریشر کو جو ٹالنا ہے اس کے لیے اس کو گلگت بلتستان پر حملہ کرنا پڑے گا. اور وہ بھارت کو لگتا ہے کہ میں کچھ نہ کچھ کر کے حملہ بھی کر لوں گا, بچ بھی جاؤں گا, بڑے بڑے ممالک کو بیچ میں لے آؤں گا, پاکستان پر پریشر ڈلواؤں گا کہ وہ جواب نہ دے. تو اصل میں چین اس انتظار میں بیٹھا ہوا ہے کہ جب بھارت نے گلگت بلتستان پر حملہ کیا, چین کہہ چکا ہے کہ اگر سی پیک پاکستان میں جتنی بھی چین کی انویسٹمنٹ ہے اگر اس پر حملہ ہوا تو وہ چین پر حملہ ہوگا. تو چین اس انتظار میں بیٹھا ہوا ہے. جب سے چین اور پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیوں نے ایک ہو کر کام کرنا شروع کر دیا ہے, ایک تو چین کی ٹیکنالوجی اور پاکستان کی جو ہیومن انٹیلیجنس ہے وہ لاجواب ہے. ان کو سب کچھ پتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے اور اس کے جواب میں ہم نے کیا کرنا ہے. اور اب بھارت کے اندر سے ہر طرف سے یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں, میڈیا ان کو جتنا بھی دبانے کی کوشش کرے
वहाँ पर बड़े बड़े जीनियस लोग बैठे हुए हैं और वो बता रहे हैं कि मोदी हमें हर तरह से फंसा चुका है। इस वक्त भारत के साथ उसके हमसायों में से कोई भी नहीं है। यहाँ तक कि भारतीय एयर चीफ ने खुद कहा है कि आप ये ना सोचें कि अमेरिका ने आपकी मदद करनी है, क्योंकि भारतीय मीडिया तो यही बता रहा है कि अमेरिका हमारे साथ है, तो अमेरिका ने आपकी मदद नहीं करनी, अमेरिका आपको इस जंग में धकेलेगा और आपने ये जंग खुद लड़नी है। और अगर आपने अमेरिका से मदद मांगी तो आपको उसकी ऐसी ऐसी शराइत पूरी करना होंगी, क्योंकि हम सब जानते हैं कि अमेरिका दोस्तों के लिए कैसा है, ऐसा वो अपने दुश्मनों के लिए भी नहीं है। नाजरीन, आपका इस सब के बारे में क्या कहना है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने। और हमारी वीडियोस पसंद आए तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तानियों तक ये मैसेजेस पहुंचते रहें।